अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट करेंगे क्लास 11 फेडरल बोर्ड का चैप्टर नंबर 4 दैट इज़ रोटेशनल एंड सर्कुलर मोशन। और हमारे पास चैप्टर नंबर 4 में टॉपिक है दैट इज़ सेंट्रीपिटल फोर्स। इससे पहले जो टॉपिक था सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, उसको हमने डिटेल में पढ़ लिया था और डेरिवेशन कर ली थी। सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का फार्मूला हमने ड्राइव किया था दैट इज़ v² अपॉन r, ठीक है, v² अपॉन r इसकी हमने डेरिवेशन की। एंड देन उसके बाद हमने AC इक्वल्स टू माइनस r ओमेगा स्क्वेयर के इक्वल इसको प्रूव किया सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन को। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है तो आपने उसको लाजमी देख लेनी है ताकि आपको ये वीडियो बहुत अच्छे से समझ आ जाए। तो अब है सेंट्रीपिटल फोर्स। देखिए वो लास्ट टॉपिक हमारे पास सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन था और यहाँ सेंट्रीपिटल फोर्स है, यानी कि सेंट्रीपिटल का वर्ड दोनों में था। अगर एक्सेलरेशन में सेंट्रीपिटल का लफ्ज़ था तो इसका मतलब यही था ना, सेंटर सीकिंग यानी टूवर्ड्स द सेंटर। तो यहाँ पर भी सेंट्रीपिटल फोर्स है। अगर हम फोर्स को छोड़ दें और सेंट्रीपिटल का मीनिंग तो चेंज नहीं होगा, मीनिंग तो वही रहेगा। तो मीनिंग क्या है? सेंटर सीकिंग यानी टूवर्ड्स द सेंटर। तो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन भी टूवर्ड्स द सेंटर थी प्रीवियस टॉपिक। और आज जो हमारा टॉपिक है सेंट्रीपिटल फोर्स, नाम से ही जाहिर है कि ये फोर्स भी कहाँ होगी, इसकी डायरेक्शन क्या होगी? टूवर्ड्स द सेंटर ऑफ द सर्कल, ठीक है। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक को। तो आपके पास टॉपिक का नेम क्या है? सेंट्रीपिटल फोर्स। सेंट्रीपिटल फोर्स क्या है? द फोर्स दैट कीप द ऑब्जेक्ट मूविंग अलोंग अ सर्कुलर पाथ इज नोन एज सेंट्रीपिटल फोर्स। वो फोर्स है जो कि एक ऑब्जेक्ट को सर्कुलर पाथ में मूव करवाती है। मतलब ये कि अगर सेंट्रीपिटल फोर्स नहीं होगी तो ऑब्जेक्ट सर्कुलर पाथ में मूव नहीं कर सकता। ये वो फोर्स है, ये ऐसी फोर्स है जो ऑब्जेक्ट को रखती है, ठीक है, कीप्स द ऑब्जेक्ट मूविंग अलॉन्ग अ सर्कुलर पाथ, कि वो ऑब्जेक्ट एक सर्कुलर पाथ में मूव करे। ऑब्जेक्ट को सर्कुलर पाथ में मूव करवाने वाली फोर्स ही क्या कहलाती है? सेंट्रीपिटल फोर्स है। मतलब कि अगर ये फोर्स नहीं होगी तो ऑब्जेक्ट जो है सर्कुलर पाथ फॉलो नहीं कर सकता है। अब इसको मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर डायग्राम से भी समझा देती हूँ कि मैं किस तरह से कह रही हूँ। आप सपोज कर लें कि यहाँ पर ये आपके पास कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक है। वैसे तो ये आपके पास सर्कल है, ये सर्कल का सेंटर है, ठीक है। ब्लैक कलर में जो डॉट है ये सर्कल का सेंटर है, बाकी ये सर्कल है। और ये जो ब्लू कलर में यहाँ पर बना हुआ है ये कोई भी ऑब्जेक्ट है, ठीक है। कोई भी ऑब्जेक्ट है जो देखें ऐसे स्ट्रेट पाथ में मूव कर रहा है। क्या कर रहा है? स्ट्रेट पाथ में मूव कर रहा है, यानी ऊपर की तरफ जा रहा है। अच्छा, तो अगर ये ऑब्जेक्ट ऊपर की तरफ जा रहा है तो आपको अभी मैंने बताया है कि सेंट्रीपिटल फोर्स, क्योंकि इसके नाम से ही ज़ाहिर है सेंट्रीपिटल यानी टूवर्ड्स द सेंटर, सेंटर की तरफ। तो सेंटर तो ये है ना, तो इस ऑब्जेक्ट पर एक फोर्स लगती है, इस ऑब्जेक्ट पर एक फोर्स लगती है, एक फोर्स है जिसको खींचती है किस तरफ? सेंटर की तरफ। दैट इज सेंट्रीपिटल फोर्स। तो मैंने उसकी डायरेक्शन ये बना दी है टूवर्ड्स द सेंटर के। इसी ऑब्जेक्ट को एक फोर्स खींच रही है सेंटर की तरफ, खुद ऑब्जेक्ट इस तरह जा रहा है स्ट्रेट पाथ में। ये जो वेलोसिटी है ना, इस लीनियर वेलोसिटी की डायरेक्शन में जा रहा है। और हमने लास्ट वीडियो में ये भी सीखा था कि जो लीनियर वेलोसिटी है इसी को टेंजेंशियल वेलोसिटी भी कहते हैं, क्योंकि ये सर्कल के देखें क्या है? टेंजेंट है। सर्कल, ऐसी लाइन जो सर्कल को एक पॉइंट पे टच करे तो वो सर्कल की क्या कहलाती है? टेंजेंट लाइन कहलाती है, ठीक है। तो ये टेंजेंशियल वेलोसिटी है। तो हम ये कह सकते हैं ऑब्जेक्ट अपनी लीनियर वेलोसिटी की डायरेक्शन में जा रहा है, यानी स्ट्रेट पाथ में जा रहा है टेंजेंट टू द सर्कल, जबकि इस ऑब्जेक्ट को अंदर की तरफ एक फोर्स खींच रही है। अब ऑब्जेक्ट वहाँ जाना चाह रहा है और फोर्स इसको अंदर की तरफ खींच रही है। तो होता क्या है, ना तो ऑब्जेक्ट प्रॉपर स्ट्रेट पाथ फॉलो कर सकता है और ना ही ऑब्जेक्ट बिल्कुल ऐसे सेंटर की तरफ चला जाता है, बल्कि ऑब्जेक्ट एक बीच का रास्ता ले लेता है। ये इस तरह से वो एक कर्व पाथ फॉलो कर देगा, क्योंकि उधर जाना चाहता था लेकिन उसको यहाँ एक फोर्स खींच ली थी, तो ना वहाँ जा सका ना यहाँ आ सका, बल्कि क्या किया उसने? एक सेंट्रल पाथ फॉलो कर लिया इस तरह से। अब ऑब्जेक्ट यहाँ आ गया, ठीक है। अब यहाँ आके अगेन जैसे यहाँ सीधा जाना चाह रहा था ना अपनी लीनियर वेलोसिटी की डायरेक्शन में, यहाँ पे भी ऑब्जेक्ट लीनियर वेलोसिटी की डायरेक्शन में जाना चाहता है। तो फिर क्या होगा? लीनियर वेलोसिटी की डायरेक्शन में वो जाना चाहता है, लेकिन उसको फिर से यहाँ पे अंदर की तरफ, सेंटर की तरफ क्या लग रही है? फोर्स लग रही है। दैट इज सेंट्रीपिटल फोर्स। वो ऐसे जाना चाह रहा है और फोर्स इसको अंदर की तरफ खींच रही है। तो ना ऑब्जेक्ट स्ट्रेट पाथ फॉलो कर सकेगा इस तरह से, ना ही वो एग्जैक्ट सेंटर की तरफ जाएगा, बल्कि फिर से वो जिस तरह इधर उसने बीच का रास्ता लिया था, यहाँ पर भी वो एक सर्कुलर पाथ फॉलो करेगा, सेंटर वाला रास्ता ले लेगा। वो इस तरह से एक कर्व पाथ फॉलो कर लेगा, ठीक है। ना उधर जाएगा ना इधर जाएगा, बल्कि ये फोर्स उसको क्या कर देगी? ऐसे बेंड कर देगी, वो इस तरह वाला ये पाथ फॉलो कर लेगा। यहाँ आ गया अब ऑब्जेक्ट, ठीक है। उसके बाद ऑब्जेक्ट जब यहाँ पहुंचा तो अगेन ऑब्जेक्ट का मोशन तो यही था कि वो अपनी लीनियर वेलोसिटी की डायरेक्शन में जा रहा था, जैसे इधर सीधा जा रहा था, बिल्कुल यहाँ पर भी स्ट्रेट जाने लग जाएगा सीधा।
अब जैसे ऑब्जेक्ट नीचे की तरफ जाने लगा अपनी लीनियर वेलोसिटी की डायरेक्शन में, फिर से उस पर अंदर की तरफ एक फोर्स लगी है। अब ऑब्जेक्ट ऐसे जाना चाह रहा है, फोर्स उसको अंदर की तरफ खींच रही है, तो ना ऑब्जेक्ट इस तरफ जाएगा ना इधर जाएगा, बल्कि फिर से वो एक सेंट्रल पाथ फॉलो करेगा और इधर आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद ऑब्जेक्ट जब यहाँ पहुंचता है तो फिर वो अपनी लीनियर वेलोसिटी की डायरेक्शन में जाना चाहता है, लेकिन फिर उसको अंदर की तरफ एक फोर्स लग रही होती है, तो ना वो इधर जाता है ना इस फोर्स की डायरेक्शन में जाता है, बल्कि ये फोर्स क्या कर देती है, उसको एक कर्व पाथ में मूव करने पे मजबूर कर देती है। यानी आप ये समझें कि ये फोर्स बार बार इस ऑब्जेक्ट को एक कर्व पाथ जो है वो ये फॉलो करवा रही है। तो ये जो फोर्स है जो एक ऑब्जेक्ट को सर्कुलर पाथ में मूव करवा रही है, और ये फोर्स जो सेंटर की तरफ लग रही है हमेशा ऑब्जेक्ट को सेंटर की तरफ खींच रही है, और इसकी वजह से ऑब्जेक्ट एक सर्कुलर पाथ फॉलो कर रहा है। यही तो वो फोर्स है जो हमारे टॉपिक का नाम है, दैट इज कॉल्ड सेंट्रीपिटल फोर्स, जो एक ऑब्जेक्ट को सर्कुलर पाथ में क्या करवाती है, मूव करवाती है। होप सो आपको अब ये क्लियर हो गया होगा। अब हमें पता है फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है, इसकी डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों होंगे। तो सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं डायरेक्शन ऑफ सेंट्रीपिटल फोर्स। तो आपको पता तो चल गया है हर पॉइंट पे, यहाँ पे सेंट्रीपिटल फोर्स लग रही थी सेंटर की तरफ थी, यहाँ सेंट्रीपिटल फोर्स लग रही थी टुवर्ड्स द सेंटर, यहाँ सेंट्रीपिटल फोर्स लग रही है टुवर्ड्स द सेंटर, अगेन यहाँ पर भी टुवर्ड्स द सेंटर है। तो हर पॉइंट पे सेंट्रीपिटल फोर्स की डायरेक्शन क्या आ रही है, टुवर्ड्स द सेंटर। तो इट इज ऑलवेज डायरेक्टेड टुवर्ड्स द सेंटर ऑफ द सर्कल, के सेंट्रीपिटल फोर्स हमेशा सर्कल के सेंटर की तरफ लगती है, एंड इज कंटिन्यूअसली चेंजिंग। अच्छा, ये कंटिन्यूअसली सेंट्रीपिटल फोर्स की डायरेक्शन आपके पास चेंज हो रही होती है, सेंट्रीपिटल फोर्स कंटिन्यूअसली चेंज हो रही होती है। कैसे चेंज हो रही होती है आप देख सकते हैं, यहाँ पर ऑब्जेक्ट यहाँ मौजूद था ना, इसको इस तरह से आपके लेफ्ट हैंड साइड पे फोर्स लग रही है, यानी ऐसे फोर्स लग रही है सेंट्रीपिटल फोर्स, इस ऑब्जेक्ट को ऐसे सेंटर की तरफ खींच रही है। जब ऑब्जेक्ट यहाँ पहुंचा तो सेंट्रीपिटल फोर्स ऐसे ऊपर से नीचे की तरफ ऐसे हो गई है। ये देखिए डायरेक्शन चेंज हो रही है, पहले ऐसे थी लेफ्ट साइड की तरफ, अब टॉप टू बॉटम हो गई। जब ऑब्जेक्ट यहाँ पहुंचा तो अब ये जो है राइट साइड की तरफ, राइट हैंड साइड की तरफ इसको खींच रही है, अब ऐसे डायरेक्शन हो गई है सेंट्रीपिटल फोर्स की। जब ऑब्जेक्ट यहाँ पहुंचा तो अब नीचे से ऊपर की तरफ, ये देखें टुवर्ड्स द सेंटर, यानी ऐसे हो, फिर डायरेक्शन ये हो गई सेंट्रीपिटल फोर्स की। तो हर पॉइंट पर सेंट्रीपिटल फोर्स की डायरेक्शन चेंज हो रही है, यानी सेंट्रीपिटल फोर्स क्या हो रही है, चेंज हो रही है। तो क्या है, एंड कंटिन्यूसली चेंजिंग, और हर पॉइंट पे क्या हो रही होती है, चेंज हो रही होती है। तो ये पॉइंट्स मैंने आपकी बुक से ही लिखे हैं, ठीक है। आप जब बुक रीड करेंगे वापस तो आपको ये सारे क्लियर हो जाएंगे। देन है द डायरेक्शन ऑफ सेंट्रीपिटल फोर्स इज ऑर्थोगोनल टू द मोशन ऑफ द बॉडी। ऑर्थोगोनल, ये अगर आपने मुझसे सेकंड चैप्टर पढ़ा है दैट इज वेक्टर, स्केलर एंड वेक्टर, तो उसमें आपने ऑर्थोगोनल को पढ़ा था। ऑर्थोगोनल क्या होता है, परपेंडिकुलर, ये 90 डिग्री का एंगल जो बन रहा होता है, ठीक है। अच्छा, परपेंडिकुलर को ही आप ऑर्थोगोनल भी लिख सकते हैं। तो अब ये क्या है, द डायरेक्शन ऑफ सेंट्रीपिटल फोर्स कह रहे हैं। आप जरा सेंट्रीपिटल फोर्स की डायरेक्शन चेक करें, वो परपेंडिकुलर है किसके, मोशन ऑफ बॉडी के। कैसे, ये देखें बॉडी ऐसे मूव कर रही है ना ऊपर, अगर मैं इसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर दूं, यानी ये मूवमेंट है पूरा, ये स्ट्रेट लाइन, ये मूवमेंट है बॉडी का। अब इस पर सेंट्रीपिटल फोर्स ऑर्थोगोनल लग रही है कि नहीं, ये लग रही है सेंट्रीपिटल फोर्स, तो ये एंगल क्या बन रहा है, 90 बन रहा है ना। तो देखिए मोशन ऑफ बॉडी के सेंट्रीपिटल फोर्स क्या है, ऑर्थोगोनल है, परपेंडिकुलर है। तो सेंट्रीपिटल फोर्स इज ऑर्थोगोनल टू द मोशन ऑफ बॉडी। कहीं और भी चेक कर लें, ये देखिए बॉडी का मोशन ये है, बॉडी इधर जाना चाह रही है, सेंट्रीपिटल फोर्स ये लग रही है, ये एंगल क्या बन रहा है, 90 डिग्री, ऑर्थोगोनल ही है ना। सिमिलरली बॉडी इधर जाना चाह रही है, फोर्स इधर लग रही है, ये एंगल क्या बन रहा है, 90 डिग्री। तो हर पॉइंट पे क्या है, 90 डिग्री पर है, यानी ऑर्थोगोनल है। ये पॉइंट भी आपने याद रखना है। अब देखें सेंट्रीपिटल फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो आपने इसकी डायरेक्शन तो डिस्कस कर ली, लेकिन वेक्टर क्वांटिटीज के पास और क्या होता है, डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड होता है। तो अब हम मैग्नीट्यूड को डिस्कस कर लेते हैं। तो मैग्नीट्यूड ऑफ सेंट्रीपिटल फोर्स, डायरेक्शन तो आप ऐसे निकाल लेंगे, ठीक है, देख लिया आपने। अब आते हैं मैग्नीट्यूड पे। तो मैग्नीट्यूड कैसे आएगा, आपको न्यूटन का सेकंड लॉ यूज करना है। अकॉर्डिंग टू न्यूटन सेकंड लॉ, F इज इक्वल्स टू ma, ये तो सबको पता है न्यूटन का सेकंड लॉ। चूंकि हमारे टॉपिक का नाम सेंट्रीपिटल फोर्स है, तो फोर्स के साथ हम यहाँ C लगा देंगे, दैट इज सेंट्रीपिटल फोर्स। अगर फोर्स सेंट्रीपिटल है तो जाहिर बात, मतलब टुवर्ड्स द सर्कल है, सेंटर ऑफ द सर्कल है, तो एक्सेलरेशन भी कौन सी लेंगे, टुवर्ड्स द सेंटर ऑफ द सर्कल। तो वो कौन सी एक्सेलरेशन थी, हमारा लास्ट टॉपिक था, दैट इज सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। तो यहाँ पर AC ले लेंगे। उसके बाद नीचे आएंगे FC, तो एज इट इज लिख दिया। अब ये माइनस और ये कहाँ से आया है, तो अब हम लास्ट वीडियो वाला टॉपिक यहाँ पर लेंगे। लास्ट वीडियो में हमने सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का फॉर्मूला पढ़ा था, AC इक्वल है -v²/r। मैंने इसको प्रूव करवाया था आपको, तो अगर आपने वो वीडियो देखी है तो आपको पता होगा ये कैसे आया है। अब मैं AC की जगह ये फार्मूला पुट कर दूंगी, और यहाँ माइनस क्यों आ रहा है ये भी मैंने आपको वहाँ पर सिखाया था, बट अगेन भी आप देख लें
کہ اس طرح سے آپ کے پاس سرکل ہوتا ہے, ٹھیک ہے, یہ سرکل کا سینٹر ہے, اور یہ سرکل اگر کوئی آبجیکٹ یہاں پریزنٹ ہے تو ہم اس سینٹر سے اس آبجیکٹ کی ڈائریکشن کو آپ ایسے ایک پوزیشن ویکٹر سے بتائیں گے نا, اور اس پوزیشن ویکٹر کو آر کہہ دیں گے. اس سینٹر سے لے کر اس پوائنٹ تک یہ جو آبجیکٹ پوائنٹ P1 پہ پریزنٹ ہے, اس کی اگر آپ نے پوزیشن بتانی ہے تو آپ ایک پوزیشن ویکٹر ڈرا کرو گے, دیٹ از ڈینوٹیڈ بائی آر, اور یہ جو ہے پوزیشن بتا رہا ہے آبجیکٹ کی. لیکن اگر میں آپ سے پوچھوں کہ اس آبجیکٹ پر سینٹریپیٹل ایکسلریشن جو ہے اس کی کیا ڈائریکشن ہے, تو آپ کو پتہ ہے سینٹریپیٹل یعنی ٹورڈز دا سینٹر, تو سینٹریپیٹل ایکسلریشن کی ڈائریکشن کیا ہوگی, سینٹر کی طرف, یعنی یہ ڈائریکشن ہوگی, اس آبجیکٹ پہ یہ ڈائریکشن ہوگی. تو دونوں ڈائریکشنز اپوزٹ ہیں کہ نہیں, یعنی پوزیشن ویکٹر کی ڈائریکشن آر کی ڈائریکشن یہ آ رہی ہے, جبکہ ایکسلریشن کی ڈائریکشن ٹورڈ دا سینٹر آف دا سرکل آ رہی ہے. اپوزٹ ڈائریکشن کی وجہ سے یہاں نیگیٹو سائن آتا ہے, ٹھیک ہے. باقی فارمولا میں نے آپ کو وہاں پروو کروایا ہوا ہے کہ اے سی ایکول ہے وی اسکوئر اپون آر, تو مائنس وی اسکوئر اپون آر آپ یہاں اے سی کی جگہ لکھ دیں, وی اسکوئر اپون آر اور مائنس یہاں اسٹارٹ میں لگا دیں, ملٹی پلائی ہو رہے ہیں نا تو مائنس آپ اسٹارٹ میں لکھ دیں. پھر اوور آل کیا ہو جائے گا, مائنس ایم وی اسکوئر اپون آر, اور یہ آپ کے پاس فارمولا آ گیا سینٹریپیٹل فورس کا, ٹھیک ہے. اچھا, سینٹریپیٹل فورس کے ایکسلریشن کے فارمولے پہ آپ نے لاسٹ میں کیا کیا تھا, اے سی کے اوپر ایرو لگا دیا تھا, ایکولس ٹو مائنس وی اسکوئر اپون آر تو لکھا ہی تھا, لیکن یہاں ایرو ڈائریکشن کو شو کر رہا ہے, تو یہاں پر آپ یونٹ ویکٹر لے آئیں گے آر, یہ بھی ڈائریکشن کو ہی شو کر رہا ہے. اس کا یہ نہ بھی لگائیں تو مسئلہ نہیں ہے, اس کی ویلیو آپ کو پتہ ہے, اس کا میگنیٹیوڈ کیا ہوتا ہے, یونٹ ویکٹر کا میگنیٹیوڈ کیا ہوتا ہے, 1 ہوتا ہے نا, تو 1 تو واپس اس سے ملٹیپلائی ہوگا تو یہ فارمولا آ جائے گا. مطلب یہ اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ لگائیں یا نہ لگائیں, تو یہ اس کا میگنیٹیوڈ 1 ہوتا ہے, یہ یونٹ ویکٹر ہے, جسٹ ڈائریکشن کو شو کرنے کے لیے لگایا ہے. تو یہ ہم نے اس ویڈیو میں لگایا تھا اس ٹاپک کو کور کرنے کے لیے, اس میں اگین لگا لیں گے, کیونکہ سینٹریپیٹل فورس بھی تو ایک ویکٹر کوانٹٹی ہے, تو اس کی بھی ڈائریکشن ہوتی ہے, ڈائریکشن کے لیے ایرو لگا دیں گے, باقی سارا ایز اٹ از لکھیں, اور لاسٹ میں یہ یونٹ ویکٹر آر لگا دیں, جیسے ادھر لگایا تھا ویسے ادھر, ٹھیک ہے. آر کے اوپر یہ جو کیپ ہے مینس کہ یہ شو کر رہی ہے کہ یہ ایک یونٹ ویکٹر ہے جو ڈائریکشن بتاتا ہے, اور ڈائریکشن آپ کو پتہ ہے سینٹریپیٹل فورس کی ڈائریکشن کیا ہے, یہ آر یونٹ ویکٹر کون سی ڈائریکشن بتا رہا ہے, ٹورڈز دا سینٹر آف دا سرکل. سینٹریپیٹل فورس کی ڈائریکشن کیا ہے, ٹورڈز دا سینٹر آف دا سرکل, یہ ڈائریکشن ہے سرکل کے سینٹر کی طرف. اب آگے آ جائیں تو آپ کے پاس یہ فارمولا تو پروو ہو گیا, ایف سی ایکول ہے مائنس ایم وی اسکوئر اپون آر, یہ فارمولا ہے سینٹریپیٹل فورس کا, کیونکہ ایکسلریشن کا تھا اے سی ایکول ہے وی اسکوئر اپون آر مائنس وی اسکوئر اپون آر. اس میں ایکسٹرا کیا چیز آ گئی, میس آ گیا ہے. دیکھیں دونوں میں کیا فرق آ گیا ہے, وہ وی اسکوئر اپون آر تھا, یہ بھی وی اسکوئر اپون آر ہے, لیکن ایک ساتھ جو ایکسٹرا چیز آئی ہے وہ کیا ہے, یہاں پر میس ہے, ٹھیک ہے. ایکسلریشن سینٹریپیٹل ایکسلریشن میں میس نہیں ہے, جبکہ سینٹریپیٹل فورس میں میس ہے, بس یہ فرق ہے دونوں میں. اس کے بعد سینٹریپیٹل فورس کا ایک اور فارمولا ہے, کیونکہ ہم نے ایکسلریشن کا سینٹریپیٹل ایکسلریشن کا ایک اور فارمولا پڑھا تھا, دیٹ از مائنس آر اومیگا اسکوئر. یہ پڑھا تھا نا یہ فارمولا, کیونکہ ہمیں پتہ ہے v ایکولس ٹو آر اومیگا ہے, جب v کی جگہ آر اومیگا لکھا تھا تو اسکوئر جب اپلائی کیا تھا تو آر اسکوئر اومیگا اسکوئر ہو گیا تھا, آر آر سے کینسل تو آر اومیگا اسکوئر آ گیا تھا, یہ ٹھیک ہے. یہ لاسٹ ویڈیو میں پروو کروایا ہوا ہے. اب آپ اے سی کی جگہ ڈائریکٹ یہاں لکھ دیں, اے سی ہے نا, ایف ایکول ہے ایم اے سی, تو یہاں اے سی کی جگہ آپ لکھیں مائنس آر اومیگا اسکوئر, مائنس اسٹارٹ میں لکھ دیں تو ایم آر اومیگا اسکوئر, ٹھیک ہے. اور اوپر جب ایرو لگائیں گے تو یہاں پہ ہم پوزیشن ویکٹر لے آئیں گے آر. تو یہ بھی آپ کے پاس فارمولا ہے کس کا, سینٹریپیٹل فورس کا. تو دو فارمولاز ہیں, آپ نے ایکسلریشن کے دو فارمولاز پڑھے تھے, ایک وی اسکوئر اپون آر, تو سینٹریپیٹل فورس کا کیا ہوتا ہے, وی اسکوئر اپون آر ہی ہوتا ہے, ایکسٹرا کیا چیز آ جاتی ہے, ایم, ٹھیک ہے. اچھا, اس کا مائنس آر اومیگا اسکوئر پڑا ہے نا, تو سینٹریپیٹل فورس کا بھی آر اومیگا اسکوئر ہی ہے, ٹھیک ہے, آر اومیگا اسکوئر ہی ہے, ایکسٹرا کیا چیز آ جاتی ہے, ادھر بھی ایم, ٹھیک ہے. بس یہ فرق, یعنی آپ ایکسلریشن کے فارمولاز یاد کر لیں, اور جب ان کو فورس کے لیے بنانا ہو تو ان کے ساتھ میس لگا دیں. یہ میں آپ کو یاد کرنے کا طریقہ بتا رہی ہوں, تو اس طرح سے آپ کو یاد رہ جائیں گے. اب نیکسٹ چیز ہے سینٹریپیٹل فورس کو تو آپ نے پڑھ لیا بہت اچھے سے, اس کا ڈائریکشن دیکھ لی کیسے آتی ہے, اور آپ کو یہ پتہ چل گیا کہ اس کا میگنیٹیوڈ کیسے آتا ہے, یعنی فارمولا کیا ہے اس کے میگنیٹیوڈ کا. اب لاسٹ چیز ہم دیکھ لیتے ہیں کہ ہم اس کو ڈیلی لائف میں کس طرح سے سمجھ سکتے ہیں, کچھ ایگزامپلس کے تھرو ہم اس کو دیکھیں گے, ٹھیک ہے. ایگزامپلس آف سینٹریپیٹل فورس, میں نے ایگزیکٹلی وہی ایگزامپل لی ہیں جو آپ کی بک میں دی گئی تھی. فرسٹ ایگزامپل آپ کی بک میں دی ہوئی ہے, ٹو سوئنگ اے بال. اگر ایک بال کو ایسے ہم مطلب تھریڈ کے ساتھ باندھ کے اس کو ایسے سرکولر پاتھ میں گھما رہے ہیں, ایٹ دا اینڈ آف دا اسٹرنگ, دا ٹینشن ان دا اسٹرنگ ایکٹ ایز اے سینٹریپیٹل فورس. اب میں آپ کو بتاتی ہوں یہاں پہ کیا ہے. یہ بلیک کلر میں آپ کے پاس بال ہے, یہ ایک سرکل ہے, یہ سرکل میں ایسے گھوم رہی ہے, اور یہ جو لائن لگائی ہے نا میں نے, یہ تھریڈ ہے, کوئی دھاگا ہے, ٹھیک ہے, کوئی روپ ہے, رسی ہے, دھاگا ہے, کچھ بھی ہے جس کی وجہ سے جو اس کو گھما رہی ہے سرکولر پاتھ میں. اب مجھے بتائیں
پارٹیکل کوئی میں نے ابھی بالکل سٹارٹ میں ویڈیو کے آپ کو بتایا کہ سینٹریپیٹل فورس ہی تو وہ ہے جو چیز کو سرکولر پاتھ میں گھماتی ہے. اگر سینٹریپیٹل فورس نہیں ہوگی تو کوئی بھی جو آبجیکٹ ہے وہ سرکولر پاتھ فالو نہیں کرے گا. تو یہاں پر یہ بال جو ایک سرکولر پاتھ فالو کر رہی ہے یہ اس تھریڈ کی وجہ سے کر رہی ہے نا, اس روپ کی وجہ سے کر رہی ہے نا. تو یہ روپ کے اندر ایسی کیا چیز ہے جو اس بال کو گھما رہی ہے؟ تو آپ نے کہنا ہے اس کے اندر فورس آف ٹینشن ہے. روپ میں کون سی فورس ہے؟ ٹینشن. ٹھیک ہے, تو یہ ٹینشن وہ فورس ہے جس کی وجہ سے یہ آبجیکٹ سرکولر پاتھ میں جو ہے وہ موو کر رہا ہے. تو ہم کہیں گے کہ اصل میں یہ جو فورس آف ٹینشن ہی ہے نا یہی ایکٹ کر رہی ہے ایز اے سینٹریپیٹل فورس, کیونکہ ٹینشن وہ فورس ہے جو آبجیکٹ کو سرکولر پاتھ میں گھما رہی ہے یا موو کروا رہی ہے. تو سینٹریپیٹل بھی تو وہی فورس ہے نا جو آبجیکٹ کو سرکولر پاتھ میں موو کرواتی ہے. تو یہاں پر اس کیس میں جب بال کو تھریڈ کے ساتھ باندھ کے گھمایا جاتا ہے تو فورس آف ٹینشن ہی آپ کے پاس سینٹریپیٹل فورس ہوتی ہے. تو یہ ہو گئی آپ کی فرسٹ ایگزامپل. دوسری ایگزامپل ہے فار مون ریوالونگ اراؤنڈ دا ارتھ. مون جو ہے وہ ارتھ کے گرد ریوالو کر رہا ہے یا پھر پلانٹس جو ہیں وہ سن کے گرد ریوالو کر رہے ہیں. تو ایسی کون سی فورس ہے جو ان کو ریوالو کروا رہی ہے ایک دوسرے کے گرد؟ وہ کیوں سرکولر پاتھ فالو کر رہے ہیں؟ تو اس کے لیے بھی ہم یہاں پر ایسے کر لیتے ہیں, سن بنا لیتے ہیں, ڈفرینٹ پلانٹس ہیں وہ اس کے گرد ریوالو کر لیں. ایسے کرتے ہیں ارتھ لے لیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ ارتھ جو ہے یہ ایسے ریوالو کر رہی ہے. تو ایسی کیا چیز ہے جو اس کو ریوالو کروا رہی ہے؟ تو وہ ہے فورس آف گریوٹی. گریوٹی کی وجہ سے جو ہے یہ ایک سرکولر, کیونکہ وہی والی بات ہوتی ہے یہ اسٹریٹ جانا چاہے تو اس کو فورس آف گریوٹی اندر کی طرف کھینچتی ہے تو یہ کرو پاتھ فالو کر لیتی ہے. پھر یہاں پہنچتی ہے تو یہ سیدھا جانا چاہتی ہے اور فورس آف گریوٹی اس کو اندر کی طرف کھینچتی ہے اور یہ کرو پاتھ فالو کر لیتی ہے. تو کیا چیز اس کو سرکولر پاتھ میں گھما رہی ہے؟ دیٹ از فورس آف گریوٹی. تو ہر وہ فورس جو کسی آبجیکٹ کو سرکولر پاتھ میں موو کرواتی ہے وہ سینٹریپیٹل فورس ہوتی ہے. اس کا مطلب اس کیس میں فورس آف گریوٹی ہی سینٹریپیٹل فورس کے طور پہ ایکٹ کر رہی ہوتی ہے. تو سیکنڈ ایگزامپل میں آپ کے پاس جو گریوٹی ہے وہی ایکٹ کر رہی ہے ایز اے سینٹریپیٹل فورس. اب تھرڈ ایگزامپل ہے فار الیکٹران ریوالونگ اراؤنڈ دا نیوکلس. جب الیکٹرانس ریوالو کرتے ہیں نیوکلس کے گرد تو الیکٹروسٹیٹک فورس جو ہے وہ سینٹریپیٹل فورس کے طور پہ ایکٹ کرتی ہے. اب اس کی ایگزامپل بھی آپ دیکھ لیں, کیمسٹری میں آپ نے پڑھا ہے سینٹر میں یہ نیوکلیس ہے اور یہ آپ کے پاس فرسٹ شیل ہے, اسی طرح سیکنڈ شیل, تھرڈ شیل. ٹھیک ہے, اور شیلس میں یا آربٹس میں کیا ہوتا ہے؟ الیکٹرانس ریوالو کر رہے ہوتے ہیں نا. تو یہ بلیو کلر میں نے کیا بنا دیے ہیں یہاں پر؟ الیکٹرانس بنا دیے ہیں. ٹھیک ہے, تو اب مجھے بتائیں نیوکلیس پہ کیا چارج ہوتا ہے؟ نیوکلیس کے اندر پروٹان یعنی پازیٹیو چارج, نیوٹران یعنی نیوٹرل. نیوٹران پہ کوئی چارج نہیں ہوتا. تو نیوکلیس کے اندر ایسا کون سا پارٹیکل ہے جس پہ چارج ہے؟ وہ ایک ہی پارٹیکل ہے جو پروٹان ہے. ہوتے تو دونوں پارٹیکلز ہیں لیکن چارج ایک پارٹیکل پہ ہے, پروٹان پہ ہے نا. تو اس پروٹان پہ پازیٹیو چارج ہونے کی وجہ سے نیوکلیس کا چارج کیا ہے؟ اوور آل نیوکلیس پہ پازیٹیو چارج ہے. اور باہر جو الیکٹران گھوم رہے ہیں نیوکلیس کے گرد ان پہ تو نیگیٹو چارج ہے. تو یہ پازیٹیو اور نیگیٹو ایک دوسرے کو کیا کریں گے؟ اٹریکٹ کریں گے. یعنی وہی بات ہے, الیکٹران ایسے جانا چاہ رہا ہے, اس کو اندر کی طرف یہ فورس آف اٹریکشن لگ رہی ہے جس کی وجہ سے یہ کرو پاتھ فالو کرتا ہے. تو اسی طرح الیکٹران کو ایک سرکولر پاتھ میں موو کروانے والی چیز کیا ہے؟ تو یہ فورس آف اٹریکشن ہے جس کو ہم, یا ریپلین ہے. تو یہ فورس آف اٹریکشن ہے ریپلین چارج پارٹیکل کے درمیان جو ہوتی ہے اس کا نام ہوتا ہے الیکٹروسٹیٹک فورس. یعنی الیکٹرانس کو سرکولر پاتھ میں موو کروانے والی فورس کون؟ الیکٹروسٹیٹک فورس. اور اب کوئی چیز اگر سرکولر پاتھ میں آبجیکٹ کو موو کروا رہی ہے تو وہ سینٹریپیٹل فورس ہوتی ہے. اس کا مطلب ہے نیوکلیس اور الیکٹران کے کیس میں جو ان کو موو کروا رہی ہوتی ہے الیکٹرانس کو سرکولر پاتھ میں, وہ الیکٹروسٹیٹک فورس ضرور ہے لیکن وہی ایکٹ کر رہی ہوتی ہے ایز اے سینٹریپیٹل فورس. تو یہ آپ کا کلیئر ہو گیا ہوگا کہ سینٹریپیٹل فورس ہم ڈیلی لائف میں کہاں کہاں اسٹڈی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, بک کی ہی ایگزامپلس ہی ہیں تاکہ آپ ریڈ کریں, آپ کو سمجھ آئے. اسی طرح سینٹریپیٹل فورس ہوپ سو آپ کو اچھے سے کلیئر ہو گیا ہوگا, اس کی ڈائریکشن, اس کا میگنیٹیوڈ نکالنا, ایچ اینڈ ایوری تھنگ. اگر آپ کا کوئی بھی کوشچن ہے اس ٹاپک سے ریلیٹڈ تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں.